वल छुरली ते छड़े असी इंशाअल्लाह नस्ल मिटा देवांगे। ओए बोलो मक्के मदीने लई तैयार हो ना? अल्लाह जानदा केड़ा मक्का मदीना में नासर मदनी जज्बात च खड़ा हो गया कि आओ मक्के मदीने नाल प्यार करदा है। एक महीने उन पर कुर्बान एकरा यार सारे गवाही पा दो कुरान दी आयत दा तर्जमा पढ़ दो पुत्र लाइट ना जलाओ मोबाइल दी सारे पढ़ो एकरा कुर्बान जमाना मैनू पता लगे तुसी मक्के मदीने नाल प्यार कर दे। एक मैं नहीं उन पर कुर्बान। चलो यार एक गल सुनो आप पासा मेरा ते आप पासा कारी साहब कारी बिशारत साहब दा लभी मेरी कख रखिया जी तुहानू मैं मल्लिया ओए पुत्रो इत्थों इत्थे इधर मेरे ने ते आओ परले पासे लभी तुहाडा साडा पेड़ पै गया ते मुकाबला हजूर दी नात उच्ची पढ़नी। या अल्लाह जेड़ा नात ली आवाज ना चुके फजर तो पहले उन्हें चुक ला एवें गंद पाया उन्हें लै हुण मैं वेखना भी किने किने जाना मिल के पढ़ना। एक मैं ही नहीं उन पर कुर्बान। अच्छा यार जेड़े बंदे कहते नात नहीं पढ़ते आ वेखो मस्जिद गूंजन दई है कहीं सिर्फ साडा कसूर इन्ना है असी नात विच रब नूं शरीक नहीं करते ते हमद विच मुस्तफा नूं शरीक नहीं। असी कदी भी हद्दां नहीं तोड़ते। खुदा खुदा है नबी नबी है वली वली है रसूल रसूल है। असी किसे नूं किसे नाल मिलाउंदे इन शिरक ला जुल्म अजीम शिरक बहुत बड़ा जुल्म। मिलावट ना करना अल्लाह नाल किसे नूं ना मिलाना। हाँ तवज्जो नाल पढ़ोगे ना यार एक नात ताड़ी आवाज फिर भी थोड़ी आई सी मेरे बंदियां दी बहुत ही आई सारे मेरे चन्न दे उच्ची पढ़ो। एक महीने उन पर कुर्बान। तुसा कहना कुर्बान जमाना है कुर्बान। अज वेखो बुजुर्गो आवाज गूंजती ना मस्जिद माशाअल्लाह सारे बोलन दे स्टेज वाले आंदे ने तेरे ते कोई बेतबारी है पढ़ी जा स्टेज वाले भी बोलो सारे बोलो। एक महीने उन पर कुर्बान है वो ज़हरा का बाबा है हसनैन का नाना है हसनैन का नाना है वो रब्बे दो आलम का महबूब ये गाना है। इस नात मैं पढ़ा गल हो रही तुसी पढ़ो गल हो रही। कुड़ियां गजरे पा के लहंगा पा के मैक्सी पा के मंडोरा का सुरमा पा के मेकअप करके सुरखा पाउडर ला के तबला बजा के नाता पढ़न गल हो रहे। कुड़ियां आनी गजरा पा के से नात पढ़नी है। अल्लाह माफ करे मैनू डर आउंदा है किते साल बाद सानू ना आखन पढ़ाओ जुमा भी यही पढ़ाउणा 28 साल तू पढ़ा लिया पढ़ाओ असा पढ़ाउणा डर पै गया मैनू। हजरात इमाम अहमद रज़ा खां बरेलवी साहब ने अपने फतवा रिज़विया में लिखा है औरत मिलाद भी पढ़े तो घर की दीवार से बाहर उसकी आवाज गैर महरम न सुने। ये है उनके फतवे की रोशनी में बात। आज पूरी यूट्यूब कुड़ियां ना भरी फेसबुक भरी ना करो। हजरत उमर फारूक बैठे ने नबी पाक ने फरमाया परेशान ना होया जे सोने उमर आया ही कहते ने तुम्हें यारो मुबारक हो उमर इब्ने खत्ताब आया खुदा से मांगा था मैंने दवाओं का जवाब आया। मेरे आका नमाज पढ़ने लगे तो तुमरा ने मां हाजे ही सोने एक ही है। मेरे आका ने फरमाया उमर नमाज पढ़ने लगा आमनुस्ताइनु बिस्सब्रि वस्सलात इन्नल्लाह माअ अस्साबिरीन। उमर में नमाज
पढ़न लगा में कहन लगे सोने छुप के उमरे काबे वाले पढ़न नहीं देंदे जे तेरे मेरे वर्गा चौधरी हुंदा डंडी फटी कैम भी हुंदा आंदा चल सोने जिथे तुसी पढ़ोगे उत्थे मैं पढ़ी जावांगा अजकल दे चौधरी भी मौलवी नूं आंदे ने मौलवी तू स्पीकर को चलाया सी मौलवी आंदा मैं स्पीकर चलाया उन्होंने तू क्यों चलाया सी आला कहना चाहिए चल कोई गल नहीं मैं पुलिस नाल निपट लेना गल करना चल यार मौलवी ने स्पीकर ही चलाया मौलवी इश्तिहारी है अज इश्तिहारी है तेरे कोल किन्ने इश्तिहारी ने 35 है मौलवी किनवा 36 है जो 35 फड़ लवे मौलवी नूं मैं आपे ही लै आवांगा जा थाने जाके काम कर जाके दूजे चोर डाकू फड़ जो सारे मुक जाणगे फिर आपां मौलवी नूं लै आवांगे पर चौधरी भी हुण उन्हां दे यार ने आंदे मौलवी तू क्यों स्पीकर चलाया आज चौधरी हजरत उमरे फारूक आदे ने सोनिया आओ काबे चलिए जे मेरे आया भी छुप के पढ़नी है फिर उमर दा कलमा पढ़न दा की फायदा है मैं पंजाबी च कहना हुन्ना हजरत उमर ने क्या आवेगा तवज्जो मेरे वल मैं पंजाबी च कहना हुन्ना हजरत उमर ने क्या आवेगा तवज्जो मेरे वल मैं पंजाबी च कहना हुन्ना हजरत उमर ने क्या आवेगा सोनिया तुसी नमाज नहीं तो इन्हां ना मैं नहीं पढ़ लेना हथ खड़े करके सुभान अल्लाह और जेड़ा उमर दी जुरत ना प्यार करता फिर कवे सुभान अल्लाह और दसो ओए मैं जुरत उत्थे वेखी नहीं ते मैं खड़ा हो गया जज्बात च जिन्ना उमर दी जुरत वेखी होएगी फिर कहो ओए एंड वाले फिर कहो यार ताड़ी आवाज नहीं आती है उच्ची कहो उदो बोलते हुण बोलो तवज्जो मैं सवाल किया है नाता ते सारी पढ़ते ने मवी पढ़ी ते तुसी भी पढ़ी है उमर ने जदों क्या होगा सोनिया तुसी नमाज नहीं तो ते इन्हां नाल मैं नहीं पढ़ लेना चौधर दी चस नहीं आ गई होनी ते बदमाशां दी बदमाशी कड्ढन दी चस नहीं आ गई होनी हजरत तलवार लैके खड़े होंगे इधर सारे मक्के दे चौधरी खड़े होंगे ते इधर आमना दा लाल नमाज पढ़ा रहा है इत्थे फपदा शेर पढ़ेंगे नमाज अच्छा भी इत्थे जेड़े जट जिमीदार चौधरी बंदे ने हाथ खड़े करो जेड़े जट बंदे जट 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 राइमी कर लो भी अजकल चौधरी राइमी करो राइमी करो जट भी करो अच्छा बल्ले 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 लो चौधरीओ आज चौधरी जड़ी मैं तुहानू विखाउण लगा है इत्थे बाहर हुणे पुलिस आ जाने तुसीं ना चल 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 कोई मौली जी बंद करो आपां चले आज चौधरी मक्का एक पासे नबी मस्जिद काबे च ते हज़रत उमर की कहंदे पढ़ेंगे नमाज काबे में रोके जिसे मैं ताकत हो उठा दूंगा मैं सारी उनका कुफर का जो नवाब आया अच्छा भी गल सुनो तुसी 3 बार ना हजरत उमर की सुन्नत पूरी करनी जदों मैं कहां ना पढ़ेंगे नमाज तुसा कहना काबे में अल्लाह तुहानू पढ़ाएगा ते इंज लगे जिवें अज काबे च बोलते पे जरा जज्बा लै आओ जरा तसव्वुर के जदों हजरत उमर ने क्या होगा मैं जदों कहां ना पढ़ेंगे नमाज तुसा कहना काबे में कुछ चुप ना रहे पढ़ेंगे नमाज दिल जित लिया कसमे मैनू तकरीर दी मैं सफर किया सी थकावट मुक गई ऐना मजमा पास हो के अज मैनू मुबारकां और तानू करोड़ करोड़ मुबारकां लोकां दी रात बुज़दिली च गुजरी है ताडी रात मुहम्मद दी वफादारी ते जुरत विच गुजरदी लोकी बुज़दिल बन के सुते हुंदे ताले मार के इधरों ना खुआजे इधरों ना खुआजे इधरों ना आ तुसी वेखो जुत्तियां परां रखियां तुहानू जुत्ती दा भी नहीं फिकर बैठे जी क्यों जी किडे बेफिक्र हो के बैठे लै भी दोबारा अच्छा यार गल खुश हो के तुहानू मुबारकबाद दित्ती जिहदे काबे दा नाम लै रहे हो उत्तों किन्नियां मुबारकां दे रहा होना दोबारा पढ़ेंगे नमाज
سے میں طاقت اٹھا دوں گا میں ساری ان کا کفر کا جو نواب آیا تمہیں یارو مبارک ہو عمر ابن خطاب آیا جدو نبی پاک نے نماز پڑھ لی صحابہ ویکھیا کہندے شجاعت نے سلامی دی شجاعت کا امام آیا شجاعت نے سلامی دی شجاعت کا امام آیا تمہیں یارو مبارک ہو عمر ابن خطاب ہاں جملہ نبی کی جرت نے سلامی دی جرت کا امام آیا جرت نے سلامی دی جرت کا امام آیا تمہیں یارو مبارک ہو عمر ابن خطاب کیا شان پایا اچھا یار گل سنو مولوی تے نعت خان نعتاں پڑھ پڑھ بڈھے ہو گئے پر جیڑی چس ایتھے نعت پڑھن دی آئی ہونی نا کعبے چ عمر نو جدو سارے نماز پڑھ رہے ہون گے عمر تلوار لے کے کھڑے ہون گے پھر کیا آئے گا ایک میں ہی نہیں ان پر قربان جو میرے والے گفتگو سنو ذرا دھیان نہ قربان اچھا یار گل سنو واقعہ سناؤں دا مقصد سی کہ تانوں نعت دے فکرے دی سمجھ آئے حضرت عمر والا واقعہ کیوں ایڈ کیتا سی تانوں نعت دے فکرے دی سمجھ آ جائے کہ نبی پاک تو قربان ہوئی دا کیوں اسی مولوی نعتاں پڑھ دے ہیں زبان نال عمر نے پڑھی کردار نال لو عمر نے پڑھی تاڑے کنے بندے نے میں سونے تو قربان جاؤں میں صدقے جاؤں میں واری جاؤں جدو منڈے دے ویاہ دی واری ہے نکاح پڑھا کے واجے وجا کے کڑیاں نے چاہ کے پھر کمر تاڑ تو قربان انہیں نہ بالا نو کی سمجھا بے بھائی اللہ معاف کرے آئے ہائے اللہ جاندہ ایمان تازہ ہوئے اللہ راضی ہوئے میں ایک تقریر چکیا میں کہا شیخ رشید دے ویاہ تک ادھار باندھے تے بعد چ مینوں ایک بندہ آندا مولوی دا ویاہ ہویا ہے کہ نہیں میں کہا مرجے سنیا کیوں ہاں سبحان اللہ اوے پہلو گل سمجھیا کرو مولوی کہہ کی دیا تسی ہر گل تے سبحان اللہ کی جاندے چپ کر کے گفتگو سنو ایتھے کوئی سیاںا بندہ وچ بٹھاؤ یار سارے تسی میرے کے بھائی میں پولیو دے قطرے انہاں نوں پیونے نے ایتھے وچ بٹھاؤ بندہ کوئی سیاںا بندہ بٹھاؤ وچ اللہ جاندا ہے نا بچیاں تے کنٹرول کرو تین چار منڈے نال پو ٹھونے نہیں نا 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 ٹھونے نہیں صرف کول بنا چل اوتھے چلے جا لاگے چلے جا لاگے چلے جا لاگے چلے جا پوت اوتھے کیڑا کرنٹ ہے اوتھے کول پے سیاںے بندیاں دے بالکل صحیح بندہ تو پڑھیا ہے اینو تے میڈم دا وزیر ہونا چاہیے بڑا تیز ایمان تازہ ہوئے اللہ راضی ہوئے نبیاں دے بیٹا بیٹھ جاتے آنا گل سنو تے آنا جنہیں میرے چانا ہے جائیں میں اللہ کو سمجھانا چاہنا ہی ماشاءاللہ میرا یار مرزا سعود صاحب بھائی اللہ عنہ قبول فرمائے نینا جی حکیم عبدالحفیظ صاحب میں کہ ذکر کر رہا سا درس دا تو ویلو آگے آگے میں درس دا ذکر کر رہا سا تے حکیم صاحب پہنچ گئے اللہ عنہ قبول فرمائے صحت والی زندگی عطا فرمائے اللہ نے دی آلیاں نو صحت والی زندگی دے بچیاں نو سے کبو آمین یا رب ماشاءاللہ آجو اہلا و سہلا مرحبا اللہ عنہ قبول فرمائے اللہ اکبر مسلمان بھائیوں سب نے مل کے پڑھنا پہ لبی اکرم مسجد چنا گونج پوے تے شکیم صاحب نو سعود صاحب نو پہلا کہ مدنی صاحب نے مجمع چارج کیتا ہے ذرا دوبارہ اچھا یار گل سنو
ایک پاسے سارے دشمن ہون، ایک پاسے مصطفیٰ نماز نیتی ہوئے، اے نعت پڑھن دا مزہ کنا ہوندا ہے گا، میں تو وہ بندیاں نظر نہیں ہونا، کوئی نہیں تھلی رہندا، سارے پڑھنا ہے۔ اللہ جاندا ذرا تصور مکے لے چلو، حضرت عمر کعبے دے اندر کھڑے نہیں، تلوار لے کے کون جڑا کے آوے تے حضور نماز نیتی ہوئے، ہن مل کے پڑھنا ہے، پڑھیں گے نماز۔ اللہ جڑے کہندے پہنے کعبہ وکھا دے سب نو، اللہ بار بار وکھا دے، یا اللہ جڑے ہولی بولے نے 7 بار وکھا دے، جڑے تیز بولے نے 50 بار وکھا دے۔ ہن بولن گے پڑھیں گے نماز، روکے جس میں طاقت ہو اڑا دوں گا، اڑا دوں گا میں ساری ان کا کفر کا جو نواب آیا۔ تمہیں یارو مبارک ہو عمر ابن خطاب آیا، شجاعت نے سلامی دی، شجاعت کا امام آیا۔ تمہیں یارو مبارک ہو عمر ابن خطاب آیا۔ کیسا منظر ہوئے گا، اسی نعت خاں پڑھے ہو گئے، مولوی نعتہ پڑھ پڑھ کے، سانو وہ لذت نہیں لبنی جڑی عمر نو لبی ہے، جنہیں کعبے چ حضور نو نماز پڑھا کے کیا میرا سب کچھ قربان ہوئے گا تے تاڑے تک کوئی پہنچے گا، میری لاش تو لنگ کے تاڑے تک کو آئے گا۔ ساڑی اللہ معاف کرے دکان تو لنگ کے کوئی اگے مسجد تک پہنچ جاندے لوگ، اوتھے جن دی اذان ہوندی ہے تے بندہ بیٹھا ہوندا دکان تے اونوں شیطان آندا مسجد تے نہیں جاندا، شیطان ہی اونوں بہانے پوچھدا مسجد تے نہیں جاندا، او چلے جاواں گے مسجد کیڑی بھج چلی ہے، وہ آندا بس میں اس قابل مسلمان نو بناتا ہے کہ ہن مسجد نو بھی اللہ گلاں کرے۔ دیکھو لمحہ فکری ہے، ساڑھے کلو تے دکان نہیں چھڑی جاندی مسجد لی، تے عمر نے سارا مکہ چھڑ کے مصطفیٰ نو کعبے چ نماز پڑھوا دیتی۔ اور بچے نہیں پیارے انہوں نے خاندان نہیں پیارا، کاروبار نہیں پیارا، جدو ایمان لے آئیے پھر سب کچھ ختم کر کے مصطفیٰ نو ہی پیارا منی دا ہے۔ اے ایمان دی قیمت ہوئے پھر صوفی عبداللہ بن دے، اے ایمان دی لذت ہوئے پھر صوفی عیش رحمت اللہ علیہ بن دے، جے اے ایمان دی لذت ہوئے پھر مولانا جناب اللہ اپنا جی تونسوی صاحب بن دے، جے جناب اے ایمان دی لذت ہوئے میاں باکر چوک دادو والے بن دے، اگر اے ایمان دی لذت ہوئے تے مولوی عتیق اللہ سلفی ستیانے بنگلے والے بن دے۔ اگر ایمان دی لذت انجدی نہیں، کردار انجدہ نہیں، پھر کچھ بھی نہیں بنتا۔ ایمان بناؤ اپنا ایمان اس طرح مضبوط ہوئے، دکان تے 700 گاہ کھڑا ہوئے، جدو آواز آئے نا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاۃ حی
الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله جدو مسجد چ اذان ہوئے تے جویں آئی جی آفس دے باہر ایک بندہ کھڑا ہوندا لال جی پٹی پا کے تے بیل ہوندی تے بچہ اندر جاندا جی حضور تے اونوں پتہ ہوندا سب تو وڈے دی آواز بج گئی وہ ہاتھ بن کے کھلو جاندا جی حکم ہوئے وہ جلدی فلانے نوں بلا کے لیا باہر اس ویلے بھائی آواز فلاں حاضر ہوئے چلیا سب تو وڈا پولیس چ آئی جی ہوندا ہے آئی جی دے دفتر چ سکھیا جدو سب تو وڈے دی آواز بجدی تے نکے کیویں بھج کے اندر جاندے نے اے جدو اذان سپیکر چ ہوندی ہے سب تو وڈے دی طرف آواز آندی ہے بس ہن تو سمجھ لا کہ تو کنوں وڈا منیا میں پولیس نوں وڈا مان کے چلے جانا شہنشاہ نوں پنجے ٹائم ہی چھڑ دینا یہ ہن تینوں پتہ وا تو کنوں وڈا مان رہا جدو اذان ہوئے نا تے سارے کام بند کر کے انہوں کہے بس بھئی بس میں سب تو بڑے دی گل ذرا سن بھی آواں تے اپنی سنا بھی آواں تے منوا بھی آواں ایسی یقین نہ دکان بند کر کے آنا ہے کہ جنہیں مینوں رزق دے اتے کھڑا کیتا ہے یہ تے برکی بھی نہیں اندر جان دیندا تے روح قبض کر لیندا ہے اور بولو کئی نہ برکی ہاتھ ہوندی ہے میں اپنی زندگی چزمایا کیم صاحب کئی بار میں برکی توڑی ہوندی ہے اللہ دی قسم اٹھانا منہ اگے لے آندی ہوندی ہے تھلے رکھ دینا دل نہیں کرتا کئی بار منہ اگے لے آ کے تھلے رکھ دل ہی نہیں کرتا تے ایتھوں ہی سکھ جاؤ ہن میں اذان پڑھ رہا سا اتنا مینوں سرور آ رہا سی اینا سرور آ رہا سی میرا دل کردا پیا سی کہ میں اے پڑھی جاواں تے مکے نہ میرا سا تے میں پڑھی جاؤں اوے میرے بھائیو میں تے حضور دا ادنا جا نوکر ہاں تے پڑھن دیاں سا تے اب دل کھچن دیاں سا جدو بلال اذان پڑھ دے ہون گیا تے میں تانوں گل سمجھائیے طریقے نال کہ حضرت عمر فاروق نے نعت پڑھی اسی نعت دے منکر نہیں گے پر نعت کردار نال پڑھی اسی کلے کہنے میں قربان جانیے حضرت عمر نے تلوار پھڑ کے کیا میں قربان ہون لی تیار ہاں تسی نماز پڑھ آج کنے بندے وعدہ کر دے اسی عمل نہ حضور تو قربان ہوں گے ہاتھ کھڑے کر کے وعدہ کرو عمل حالت عمل نہ بننی عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی یہ خاکی اپنی فطرت پہ نہ نوری ہے نہ عمل نہ گل بناؤ ہن عمل تاں دساں مسجد نبی چھیڑی مسجد تیرے پیغمبر دی وہ دیری سکی طاقت امبر دی جدوں کنداں دے سن مدینے دیاں تیواں ٹھر دیاں ساریاں سینے دیاں اللہ مانن نو ہن جی کردا ٹھنڈیاں ٹھنڈیاں ہواواں مدینے دیاں جدو روزہ اطہر تے نظر پوے دل بے صبرے نو صبر پوے بے نور اکھاں وچ نور پوے یکدم روشنائیاں ہوندیاں نے محبوب خدا دیاں گلیاں ساجد محبوب خدا دیاں گلیاں چ جس وقت رسائیاں ہوندیاں نے ہر پاپی دل بے صبر دیاں کیا خوب صفائیاں ہوندیاں نے میں مدینے جدو جانا نا جے کلو ایمان لے کے جاواں 10 کلو واپس ہوندا ہے مدینہ ایمان دا کار ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جنہیں اپنا ایمان ڈبل کرنا ہوئے مدینے آ جایا کرے
मदीना को आम जगह है। मदीना वो जगह है नबी पाक ने दुआ करके कि अल्लाह मक्के च 1% बरकत मदीने च 2% कर दे। नबी पाक ने मंगया मदीने वास्ते। कोशिश करया करो जो तुहाडा दिल दास होवे ना टिकट करा के मक्के मदीने जाया करो, मरी ना जाया करो, सैर ना करन जाया करो, मक्के मदीने टुर जाया करो। तुहाडा सफ़र भी सोहना हो जाएगा ते नाले मुस्तफा दा दीदार हो जाएगा, नाले काबे वाले दा दीदार हो जाएगा ते नाले जिहड़े अंदर दे बीमार ने वो सेहतयाब होके वापस आउणगे। मस्जिद नबी है ते एक बच्चे ने जाके शिकायत कर दी, कहने लगा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरा बाप मेरे पैसे खा जाता, मेरी दौलत खा जाता वे। मेरे आका ने फरमाया ठीक है बाप नू बुला के ले आओ। नबियां दे सरदार ने फरमाया ये बाप नू बुलाओ, ये वालद नू बुला के ले आओ। मेरे नबी ने कहना जी भेजिया बंदा ते बंदा आंदा चल हाँ जरा तेरी शिकायत मदीने वाले कोल पहुंच गई है, तू अपने बाल दे पैसे खा जाना है, पुत्र नू ठगी लाउना है, बाल दा मार रगड़ जाना है। उन्हें सारे रात चंगा जलूस कढ़िया इस बंदे दा ते बंदा रोंदा रोंदा मुस्तफा दी बारगाह च आया, आंदा सोनिया इस दिन दे आन तो पहला मर गया चंगा, मेरा ढिड दा जम्मिया तुहाडे कोल शिकायत लैके आ गया है। आप फरमांदे ने परेशान ना हो, बोल बच्चिया तेरा की नवीनिया च मुद्दा वे। आंदा सोनिया मेरा बाप मेरे पैसे खा जांदा है, मेरी कमाई खा जांदा है, मेरा माल खा जांदा है, मेरी जमा पूंजी खा जांदा है ते हुण नबी पाक दा यार रोई जा रहा है, ढिड दा जम्मा है ते मस्जिद नबी है ते नबी दे यार भी होर बैठे ने। ओए बंदे लई ते एक बंदा ही काफी हुंदा है ते नबी दे यार भी बैठे ने, मुस्तफा भी बैठे ने ते मेरे आका फरमाया नजरां क्यों जकाना है, परेशान ना हो, मुहम्मद इस तां गवाउण वाला नहीं इस तां बनाउण वाला बन के आया है। फरमाया परेशान ना हो, तेरा पुत्र मेरे को लैके आया केस, ये भी ओदी मेहरबानी है कि उन्हें मैनू नबी मनिया, मैनू फैसल मनिया में कि मैं फैसले करने वाला ही ते आ हुण बैठ जाते आंदे नाल। ते मेरे नबी ने पूरी उम्मत दे मापियां ते एहसान कर दिता, पूरी उम्मत दे बुढ़िया ते एहसान कर दिता। सुन बाप दी इज्जत की है, बाप दी अजमत की है, बाप दा शान की है, बाप दा वकार क्या, बाप दी अजमत क्या है, बाप दी शान क्या है। मेरे आका ने फरमाया दोवां दी समझ दी गल सुन लई, तू पैसे लेना है पैसे देंदा है, हाँ जी मैं लेना है पैसे देंदा है, और मैं खा जाना जी खा जाना है, इनू वदे वापस नहीं देंदा सोनिया, वादे नहीं मेरे जोगे हुंदे ने। मेरे कमली वाले ने कानून बनाया पर मैं मदीने दे लोको अज तो बाद शरीयत बन गई है, सारा कुछ मां प्यो ते लिया के खर्च करना है, वधिया अपनी औलाद ते खर्च करना वे। लै ओ पुत्रा ए बाप भी तेरा ते तेरी दौलत भी ए दिए, दुनिया नू दस दिता वधिया औलाद ते बीवी ते खर्च करना है ते फिर मुहम्मद अरबी दा गुलाम बनना है। वधिया मां बाप तो औलाद ते खर्च करना है। अज अपने करदार वेख लीए, मां तो पहला रोटी खा लेना है, बाप तो पहले रोटी खा लेना है, मां नू तनहा पूरी नहीं दसदा, बाप नू तनहा पूरी नहीं दसदा। मां तो पहला रोटी खा लेना है, मां तो पहला फ्रूट खा लेना है, बाप तो पहला चाह पी लेना है। अल्लाहू अकबर जिदन वाटर सैट, फिरनी सैट, सूप सैट, टी सैट टेबल ते ला के रखे उन खाने ते अपनी मां बाप नू पहलों बाजू तो फड़ना गले लाउना है, माई बाप इधर आओ मेरे नाल बैठो ते बीवी बच्चे पूछन व्हाट इज दिस, ये क्या है, मां हाज़ ही ये क्या है, उन्होंने कहो ना जी मैं तुहानू दसदा एक बुरकी तोड़ के रोटी दी पहले मां ते बाप दे होंठां नू लाउणी है ते बीवी बच्चे पूछन कौन, कहना वे वो अपने हाथों
खिलाती थी मुझको, कभी मीठा दूध पिलाती थी मुझको, कभी मीठा दूध। जिन्ना दुध दे के पुत पाले अज पानी नूं ही तरसदे ने, जिन्ना अपने मुँह कढ़ के पुत्र दे मुँह च पाया है, चोगा चोग चगा के बाल पाले, अज लागों दी पुत्र लंघ जांदे ने, अज लागों दियां नौहां लंघ जांदियां ने, ते पोतरे एक कौली ते एक आलू ते एक बोटी ते एक रोटी ते एक गिलास